कौन सा हो सकता है जिसमें जो तरीका निकाला जाए। यहाँ पे इन्होंने अपोजिशन ने डिमांड की कि उनके लीडर से एक और मुलाकात का अरेंजमेंट किया जाए, जो गवर्नमेंट की साइड ने जिसको सराहा और उन्होंने कहा कि हम रास्ता बनाने की कोशिश करते हैं। और आज यही फ़ैसला हुआ है कि हम ब्रीफ आपको एक स्टेटमेंट देंगे। मुज़ाकरात ठीक सिमत में जा रहे हैं, इसमें कोई तशवीश किसी को नहीं होनी चाहिए और इंशाअल्लाह बेहतरी की तरफ जाएंगे। तो मैंने दो डिमांड्स दोनों गवर्नमेंट और अपोजिशन को पेश की थी, जिसमें मैंने इनको रिक्वेस्ट किया था कि चार्टर ऑफ इकॉनमी और टेररिज्म के ऊपर भी पूरे मुल्क को इकट्ठा होना है, इसके ऊपर भी कोई कमेटियाँ तश्कील दी जाएं, जो कि इसके ऊपर भी साथ साथ काम करें, चूँकि ये पूरे पाकिस्तान के अवाम का मसला है। इसके ऊपर भी थोड़ी गुफ्तगू हुई और इंशाअल्लाह अगली मीटिंग में ये फ़ैसला होगा कि किस तरह लेके आगे चलना है। तो मैं कौन सा हो सकता है जिसमें जो तरीका निकाला जाए। यहाँ पे इन्होंने अपोजिशन ने डिमांड की कि उनके लीडर से एक और मुलाकात का अरेंजमेंट किया जाए, जो गवर्नमेंट की साइड ने जिसको सराहा और उन्होंने कहा कि हम रास्ता बनाने की कोशिश करते हैं। और आज यही फ़ैसला हुआ है कि हम ब्रीफ आपको एक स्टेटमेंट देंगे। मुज़ाकरात ठीक सिमत में जा रहे हैं, इसमें कोई तशवीश किसी को नहीं होनी चाहिए और इंशाअल्लाह बेहतरी की तरफ जाएंगे। तो मैंने दो डिमांड्स दोनों गवर्नमेंट और अपोजिशन को पेश की थी, जिसमें मैंने इनको रिक्वेस्ट किया था कि चार्टर ऑफ इकॉनमी और टेररिज्म के ऊपर भी पूरे मुल्क को इकट्ठा होना है, इसके ऊपर भी कोई कमेटियाँ तश्कील दी जाएं, जो कि इसके ऊपर भी साथ साथ काम करें, चूँकि ये पूरे पाकिस्तान के अवाम का मसला है। इसके ऊपर भी थोड़ी गुफ्तगू हुई और इंशाअल्लाह अगली मीटिंग में ये फ़ैसला होगा कि किस तरह लेके आगे चलना है। तो मैं कौन सा हो सकता है जिसमें जो तरीका निकाला जाए। यहाँ पे इन्होंने अपोजिशन ने डिमांड की कि उनके लीडर से एक और मुलाकात का अरेंजमेंट किया जाए, जो गवर्नमेंट की साइड ने जिसको सराहा और उन्होंने कहा कि हम रास्ता बनाने की कोशिश करते हैं। और आज यही फ़ैसला हुआ है कि हम ब्रीफ आपको एक स्टेटमेंट देंगे। मुज़ाकरात ठीक सिमत में जा रहे हैं, इसमें कोई तशवीश किसी को नहीं होनी चाहिए और इंशाअल्लाह बेहतरी की तरफ जाएंगे। तो मैंने दो डिमांड्स दोनों गवर्नमेंट और अपोजिशन को पेश की थी, जिसमें मैंने इनको रिक्वेस्ट किया था कि चार्टर ऑफ इकॉनमी और टेररिज्म के ऊपर भी पूरे मुल्क को इकट्ठा होना है, इसके ऊपर भी कोई कमेटियाँ तश्कील दी जाएं, जो कि इसके ऊपर भी साथ साथ काम करें, चूँकि ये पूरे पाकिस्तान के अवाम का मसला है। इसके ऊपर भी थोड़ी गुफ्तगू हुई और इंशाअल्लाह अगली मीटिंग में ये फ़ैसला होगा कौन सा हो सकता है जिसमें जो तरीका निकाला जाए। यहाँ पे इन्होंने अपोजिशन ने डिमांड की कि उनके लीडर से एक और मुलाकात का अरेंजमेंट किया जाए, जो गवर्नमेंट की साइड ने जिसको सराहा और उन्होंने कहा कि हम रास्ता बनाने की कोशिश करते हैं। और आज यही फ़ैसला हुआ है कि हम ब्रीफ आपको एक स्टेटमेंट देंगे। मुज़ाकरात ठीक सिमत में जा रहे हैं, इसमें कोई तशवीश किसी को नहीं होनी चाहिए और इंशाअल्लाह बेहतरी की तरफ जाएंगे। तो मैंने दो डिमांड्स दोनों गवर्नमेंट और अपोजिशन को पेश की थी, जिसमें मैंने इनको रिक्वेस्ट किया था कि चार्टर ऑफ इकॉनमी और टेररिज्म के ऊपर भी पूरे मुल्क को इकट्ठा होना है, इसके ऊपर भी कोई कमेटियाँ तश्कील दी जाएं,
جو کہ اس کے اوپر بھی ساتھ ساتھ کام کریں، چونکہ یہ پورے پاکستان کے عوام کا مسئلہ ہے۔ اس کے اوپر بھی تھوڑی گفتگو ہوئی اور انشاءاللہ اگلی میٹنگ میں یہ فیصلہ ہوگا کہ کس طرح لے کے آگے چلنا ہے۔ تو میں کون سا ہو سکتا ہے جس میں جو طریقہ نکالا جائے۔ یہاں پہ انہوں نے اپوزیشن نے ڈیمانڈ کی کہ ان کے لیڈر سے ایک اور ملاقات کا ارینجمنٹ کیا جائے، جو گورنمنٹ کی سائیڈ نے جس کو سراہا اور انہوں نے کہا کہ ہم راستہ بنانے کی کوشش کرتے ہیں۔ اور آج یہی فیصلہ ہوا ہے کہ ہم بریف آپ کو ایک سٹیٹمنٹ دیں گے۔ مذاکرات ٹھیک سمت میں جا رہے ہیں، اس میں کوئی تشویش کسی کو نہیں ہونی چاہیے اور انشاءاللہ بہتری کی طرف جائیں گے۔ تو میں نے 2 ڈیمانڈز دونوں گورنمنٹ اور اپوزیشن کو پیش کی تھیں، جس میں نے ان کو ریکویسٹ کیا تھا کہ چارٹر آف اکانومی اور ٹیررزم کے اوپر بھی پورے ملک کو اکٹھا ہونا ہے، اس کے اوپر بھی کوئی کمیٹیاں تشکیل دی جائیں، جو کہ اس کے اوپر بھی ساتھ ساتھ کام کریں، چونکہ یہ پورے پاکستان کے عوام کا مسئلہ ہے۔ اس کے اوپر بھی تھوڑی گفتگو ہوئی اور انشاءاللہ اگلی میٹنگ میں یہ فیصلہ ہوگا کون سا ہو سکتا ہے جس میں جو طریقہ نکالا جائے۔ یہاں پہ انہوں نے اپوزیشن نے ڈیمانڈ کی کہ ان کے لیڈر سے ایک اور ملاقات کا ارینجمنٹ کیا جائے، جو گورنمنٹ کی سائیڈ نے جس کو سراہا اور انہوں نے کہا کہ ہم راستہ بنانے کی کوشش کرتے ہیں۔ اور آج یہی فیصلہ ہوا ہے کہ ہم بریف آپ کو ایک سٹیٹمنٹ دیں گے۔ مذاکرات ٹھیک سمت میں جا رہے ہیں، اس میں کوئی تشویش کسی کو نہیں ہونی چاہیے اور انشاءاللہ بہتری کی طرف جائیں گے۔ تو میں نے 2 ڈیمانڈز دونوں گورنمنٹ اور اپوزیشن کو پیش کی تھیں، جس میں نے ان کو ریکویسٹ کیا تھا کہ چارٹر آف اکانومی اور ٹیررزم کے اوپر بھی پورے ملک کو اکٹھا ہونا ہے، اس کے اوپر بھی کوئی کمیٹیاں تشکیل دی جائیں، جو کہ اس کے اوپر بھی ساتھ ساتھ کام کریں، چونکہ یہ پورے پاکستان کے عوام کا مسئلہ ہے۔ اس کے اوپر بھی تھوڑی گفتگو ہوئی اور انشاءاللہ اگلی میٹنگ میں یہ فیصلہ ہوگا کہ کس طرح لے کے آگے چلنا ہے۔ تو میں کون سا ہو سکتا ہے جس میں جو طریقہ نکالا جائے۔ یہاں پہ انہوں نے اپوزیشن نے ڈیمانڈ کی کہ ان کے لیڈر سے ایک اور ملاقات کا ارینجمنٹ کیا جائے، جو گورنمنٹ کی سائیڈ نے جس کو سراہا اور انہوں نے کہا کہ ہم راستہ بنانے کی کوشش کرتے ہیں۔ اور آج یہی فیصلہ ہوا ہے کہ ہم بریف آپ کو ایک سٹیٹمنٹ دیں گے۔ مذاکرات ٹھیک سمت میں جا رہے ہیں، اس میں کوئی تشویش کسی کو نہیں ہونی چاہیے اور انشاءاللہ بہتری کی طرف جائیں گے۔ تو میں نے 2 ڈیمانڈز دونوں گورنمنٹ اور اپوزیشن کو پیش کی تھیں، جس میں نے ان کو ریکویسٹ کیا تھا کہ چارٹر آف اکانومی اور ٹیررزم کے اوپر بھی پورے ملک کو اکٹھا ہونا ہے، اس کے اوپر بھی کوئی کمیٹیاں تشکیل دی جائیں، جو کہ اس کے اوپر بھی ساتھ ساتھ کام کریں، چونکہ یہ پورے پاکستان کے عوام کا مسئلہ ہے۔ اس کے اوپر بھی تھوڑی گفتگو ہوئی اور انشاءاللہ اگلی میٹنگ میں یہ فیصلہ ہوگا کہ کس طرح لے کے آگے چلنا ہے۔ تو میں